इन तीनों में से किसी भी देश पर अगर हमला होता है तो तीनों देश वार करेंगे। आप सोचिए, अगर सऊदी अरब पे हमला होता है तो पाकिस्तान और टर्की मिलकर हमला करते हैं, और अगर पाकिस्तान पे हमला होता है तो टर्की और सऊदी अरब मिलकर हमला करेंगे। इसकी अहमियत इसलिए है क्योंकि ये एक कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट है, और जो जैसे हम नेटो के बारे में कहते हैं आर्टिकल 5 कि अगर आप किसी एक मुल्क पे हमला करें तो इट इज़ लाइक अटैकिंग ऑल ऑफ नेटो। तो मिसाल के तौर पे डिस्कशन ये था कि जब ईरान में रिजिम चेंज हो जाएगा उसके बाद टर्की की बारी आएगी एंड इज़राइल माइट अटैक टर्की। लेकिन अब इज़राइल को सोचना पड़ेगा कि अगर मैं टर्की को अटैक किया तो डज इट मीन कि आई विल बी फाइटिंग सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान ऑल्सो। लगातार एक खतरा पाकिस्तान से तो बना हुआ है। अब पाकिस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान इंटू 2, यानी टर्की भी साथ में आ गया और सऊदी अरब तो पहले ही साथ में था। तो क्या भारत को चिंतित होने की जरूरत है? खुदा न खास्ता, लेकिन अगर कोई पहलगाम जैसा एपिसोड दोबारा हो जाता है कश्मीर में या दिल्ली में एंड इंडिया डिसाइड्स टू से कि ऑपरेशन सिंदूर 2.0 हम करेंगे, तो पाकिस्तान में हमला करने से पहले विल इंडिया थिंक ओ इसका मतलब कि हम टर्की और सऊदी अरेबिया पे भी हमला कर रहे हैं। If that factors in, then this is a serious agreement. क्या ये एक तरह का सुन्नी अलायंस है एक शिया ईरान के खिलाफ, या फिर ये माना जाए कि ये मुस्लिम अलायंस है, एक यहूदी और ईसाई एक जो गठबंधन है इन दोनों देशों का? क्या वाकई इसको इतने निम्नतम यानी कि इतने मिनिमम और लोएस्ट दर्जे से देखा जाए? बट आई थिंक इरानियंस आर स्मार्ट। अगर नहीं तो मेरी बात सुन लें, इमीडिएटली अप्लाई कर दें टू ज्वाइन द मक्का अग्रीमेंट। फिर वहाँ पे टेस्ट हो जाएगा ना कि इज इट ए सुन्नी अलायंस या इज इट जस्ट ए शिया अलायंस। नमस्कार, इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आरफा खानम शेरवानी। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की दुनिया में, खासकर कूटनीति की दुनिया में इतना बड़ा बदलाव आया है जिसको एक तरह के भूकंप या जलजले के तौर पर देखा जा रहा है। जी हाँ, सऊदी अरब, टर्की और पाकिस्तान, इन तीनों ने एक ऐसा रक्षा समझौता या डिफेंस पैक्ट पे सिग्नेचर किए हैं जिसको मक्का डिफेंस पैक्ट कहा जा रहा है। जी हाँ, मक्का और मदीना वाला मक्का। इस पूरे जो तीन देशों का ये पूरा पैक्ट है, इसमें कहा जा रहा है कि इन तीनों में से किसी भी देश पर अगर हमला होता है तो तीनों देश वार करेंगे। आप सोचिए, अगर सऊदी अरब पे हमला होता है तो पाकिस्तान और टर्की मिलकर हमला करते हैं, और अगर पाकिस्तान पे हमला होता है तो टर्की और सऊदी अरब मिलकर हमला करेंगे। इसको किस तरह से देखा जाए? ये जो पूरी बदलती हुई दुनिया, ये पूरा जो मिडल ईस्ट यानी कि ईरान के ऊपर जो जंग थोपी गई थी अमेरिका और इजराइल के ज़रिए, उसके बाद से जिस तरह से तेज़ी से बदलती हुई दुनिया है, उसकी एक निशानदेही के तौर पर हमारे सामने नजर आ रहा है। अब इसमें आप ये देखिए कि पाकिस्तान एक मिलिट्री पावर होने के अलावा एक न्यूक्लियर पावर है, सऊदी अरब के पास बेतहाशा पैसा है, और टर्की के पास डिफेंस टेक्नोलॉजी ऐसी है जो पूरी दुनिया में बहुत कम देशों के पास है। तो ऐसे में ये तीनों देश किससे बचने की कोशिश कर रहे हैं? क्या ईरान से बचने की कोशिश कर रहे हैं, इजराइल से बचने की कोशिश कर रहे हैं, अमेरिका से बचने की कोशिश कर रहे हैं? आखिर क्या ऐसी चीज़ है जो इन तीनों को साथ ले आई है? और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें इस पूरे मुआहदे में जो एक तरह का धर्म का एंगल देखा जा रहा है, ख़ासकर मक्का में, मक्का नाम दिया गया है मक्का पैक्ट, और तीनों मुस्लिम देश हैं, तीनों हैवी वेट्स कहलाए जाते हैं। आइडियोलॉजिकली भी अगर आप देखें तो सऊदी अरब तो जाहिर है ही धार्मिक देश, इस्लाम के नाम पर बना हुआ, और साथ साथ अगर पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान तो इस्लामिक रिपब्लिक है, और टर्की भी अपनी एर्दोआन के मातहत अपनी नई पहचान में पूरे तरीके से एक इस्लामिक देश के तौर पर अपने को पेश कर रहा है। तो ऐसे में कैसे इस तरह से देखा जाए? सबसे महत्वपूर्ण बात, एक भारतीय होने के नाते हमारा पड़ोसी देश जब शामिल हुआ है इस पूरे पैक्ट में, जिसके साथ हमारे बहुत अच्छे संबंध नहीं हैं, तो ऐसे में क्या भारत के लिए इसको एक खतरे की घंटी के तौर पर देखा जा सकता है? मेरे साथ इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए बेहद ख़ास मेहमान मौजूद हैं। मेरे साथ प्रोफेसर मुक्तदार हैं, जाने माने अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हैं। मोहम्मद अब्दुल मुख्तार खान जो हैं वो इंडियन अमेरिकन एकेडमिक हैं, प्रोफेसर हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस, पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते हैं, और साथ साथ डायरेक्टर हैं, फाउंडिंग डायरेक्टर हैं इस्लामिक स्टडीज़ प्रोग्राम के अमेरिका की यूनिवर्सिटी में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले मुख्तार साहब इस चर्चा में भाग लेने के लिए। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि पूरी दुनिया आज इस पर चर्चा कर रही है, भारत में भी तमाम जो विदेशी मामलों के जानकार हैं वो इसको समझने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ये इतनी बड़ी खबर क्यों है? जी अरफा जी, आपके सुनने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते। ये इतनी बड़ी ख़बर इसलिए है कि ये मुस्लिम दुनिया के आप कह सकते हैं कि जो 5 बड़े मुल्क हैं जो मिलिट्री पावर्स हैं, उनमें से 3
آر کمنگ ٹوگیدر. جو دوسرے ہیں وہ ایجپٹ اور انڈونیشیا ہے. اور اگر آپ اس خطے کو قریب سے دیکھتے ہیں تو اس اناؤنسمنٹ سے ایک ہفتہ پہلے ان تینوں ملکوں کے فارن منسٹرز نے ایجپٹ کے فارن منسٹر سے بھی ملاقات کی تھی عمان میں. تو جب میں نے وہ تصویریں دیکھی تو میں سمجھا تھا کہ شاید وہ لوگ انہیں بھی انوائٹ کر رہے ہیں ٹو جوائن دس مکہ پیکٹ. یہ ایک سال سے ڈیولپمنٹ میں ہے اور اس کی اہمیت اس لیے ہے کیونکہ یہ ایک کلیکٹیو سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے. اور جو جیسے ہم نیٹو کے بارے میں کہتے ہیں آرٹیکل 5 کہ اگر آپ کسی ایک ملک پہ حملہ کریں تو اٹ از لائک اٹیکنگ آل آف نیٹو. تو سوچ لیں اگر آپ لیٹ سے کہ پورچوگل پہ حملہ کرنا چاہ رہے ہیں جو بہت ہی کمزور چھوٹا سا ملک ہے, لیکن جب بھی آپ ڈیسیشن لیں گے کہ چلیں ہم پورچوگل پہ حملہ کرتے ہیں, یو نو کہ آپ امریکہ پہ حملہ کر رہے ہیں, جرمنی, فرانس, برطانیہ, سب پر. تو اب یہ جو کلیکٹیو سیکیورٹی اگریمنٹ ہے یہ تینوں ملک کو بہت مضبوط کر دیتا ہے. تو مثال کے طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اس جنگ میں ایران کے ساتھ جب جنگ شروع ہوئی تو ود ان اے منتھ وال اسٹریٹ جرنل جیسے اخبارات میں آرٹیکلس آنے لگے کہ ٹرکی از دا نیکسٹ ایران. اور ڈسکشن یہ تھا کہ جب ایران میں رجیم چینج ہو جائے گا اس کے بعد ٹرکی کی باری آئے گی اینڈ اسرائیل مائٹ اٹیک ٹرکی. لیکن اب اسرائیل کو سوچنا پڑے گا کہ اگر میں ٹرکی کو اٹیک کیا تو ڈز اٹ مین کہ آئی ول بی فائٹنگ سعودی عربیہ اینڈ پاکستان آلسو. تو یہ جو کیلکولیشن آ جاتا ہے ان اگریسر میں, اس کو ہم کہتے ہیں ڈیٹرنس, کہ اٹ ول فورس دا کنٹری ٹو تھنک ٹوائس, کیونکہ وہ ٹرکی پہ نہیں حملہ کر رہا ہے, اٹس آلسو اٹیکنگ دیز 3 کنٹریز. تو اگر یہ واقعے میں وہ کمٹمنٹ ہے جو پاکستان کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کے ویب سائٹ پہ یہ بات لکھی ہوئی ہے اور پریس میں کافی ڈسکشن آیا ہے, دین دس از اے ویری بگ ڈیولپمنٹ بیکاز مسلم دنیا میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے, دنیا میں بہت کم ہے ایسے ڈیٹرنس. اور اس سینچری میں اگر آپ دیکھیں تو مسلسل مسلم ممالکوں پہ مسلسل حملے ہوتے رہے ہیں, اسٹارٹنگ وتھ افغان وار, اس کے بعد عراق وار, سیریا, پھر اب ایران. تو دس سینچری از جسٹ اباؤٹ ویسٹرن ملک اٹیکنگ مسلم کنٹریز. تو ایک پہلی بار ایسا ہوگا کہ دیر ول بی اے کائنڈ آف مسلم ڈیٹرنس. لیکن یہ کیا یہ کریڈیبل ہے, یہ بہت بڑا سوال ہے. جی ہاں, میں اس سوال پہ آتی ہوں. جی ہاں پروفیسر صاحب, میں اس سوال پہ آتی ہوں, اور سب سے بڑا سوال ہمارے لیے بھی ایک پڑوسی دیش ہونے کے ناطے, جیسے میں نے کہا کہ ہمارے بہت دوستانہ تو نہیں, دشمنی سے ضرور ہمارے سمبند ہیں پاکستان سے. میں اس سوال پر آؤں گی اور مجھے معلوم ہے کہ بھارتی درشک اس سوال کو سمجھنے میں بہت دلچسپی رکھتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ سے بہت ہی صاف سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس سوال کو اگر میں آپ کے سامنے رکھوں کہ کیا یہ ایک طرح کا سنی الائنس ہے ایک شیعہ ایران کے خلاف, یا پھر یہ مانا جائے کہ یہ مسلم الائنس ہے, ایک یہودی اور عیسائی ایک جو گٹھ بندھن ہے ان دونوں دیشوں کا, کیا واقعی اس کو اتنے نمنتم یعنی کہ اتنے منیمم اور لویسٹ درجے سے دیکھا جائے کہ مذہب کے آدھار پر اب کیا سیکیورٹی پیکٹ بنائے جا رہے ہیں؟ دیکھیے دیر آر 2 تھنگس اباؤٹ دس. ایک یہ جو تینوں ملک ہیں دے آر ویری کلوز ود دا یو ایس. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یہ یو ایس کی اجازت کے بغیر یہ قدم آگے نہیں بڑھا سکتے. اٹ از ویری کلیئر, کیونکہ ٹرکی خود نیٹو کا ممبر ہے. ٹرکی نے بہت مشکل سے اپنے تعلقات سلائٹلی بیٹر کیے ہیں, امریکہ سے F-35 حاصل کرنا چاہ رہا ہے. پاکستان کا جو ریوائول ہوا ہے آپریشن سندور کے بعد, اٹ از بیکاز آف اٹس گڈ ریلیشنس وتھ امریکہ. تو یہ ود آؤٹ این اوکے فرام واشنگٹن یہ آگے اتنی بڑا قدم یہ 3 ملک نہیں اٹھا سکتے. تو ہاؤ ڈڈ دے کنونس واشنگٹن ٹو سے یس؟ اس کا سوال سمپل ہے, کیونکہ انہوں نے واشنگٹن میں کہا کہ یہ اسرائیل کے خلاف نہیں, یہ ایران کے خلاف ہے. تو اس صورتحال میں ٹرمپ, تو مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے آپس میں سوچا کہ نہیں یہ اسرائیل کے خلاف ہے, لیکن واشنگٹن میں یہ کہا کہ یہ ایران کے خلاف ہے. اس لیے اس ڈاکیومنٹ میں کوئی ڈیزگنیٹڈ اینیمی نہیں ہے. دے ہیو سیڈ دس. یہ ٹرکی نے صاف اناؤنس کیا کہ ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں, یہ بس ہمارے پروٹیکشن کے لیے ہے. سو دیٹ از دا اناؤنسمنٹ. لیکن یہ منیملسٹ نہیں ہے, کیونکہ خود سعودی عرب نے بھی کہا, پاکستان نے بھی کہا کہ اٹ از اوپن فار ادر کنٹریز ان دا ریجن. اب یہ اور بات ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اٹ وڈ ہیو بین اے ٹیسٹ اگر ایران فوراً جواب دے جاتا کہ ہم جوائن کرنا چاہتے ہیں. سو ول دے ایکسیپٹ ایران اور ناٹ؟
انفیکٹ آئی واز ویری سرپرائز، ان کے ایک ممبر آف پارلیمنٹ نے کہا کہ سعودی عربیہ کو چاہیے کہ خطے میں تعلقات بہتر کرے، نہ کہ سیکیورٹی کی بھیک مانگتے پھرے دنیا میں. دیٹ واز اے ویری اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ. بٹ آئی تھنک ایرانینس آر اسمارٹ. اگر نہیں تو میری بات سن لیں، امیڈیٹلی اپلائی کر دیں ٹو جوائن دا مکہ اگریمنٹ. پھر وہاں پہ ٹیسٹ ہو جائے گا نا کہ از اٹ اے سنی الائنس یا از اٹ جسٹ اے شیعہ الائنس. اور کیونکہ انڈونیشیا بھی نہیں ہے، ایجپٹ بھی نہیں ہے، اور شاید مے بی